बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि आज हमारे मुल्क में क्या माहौल चल रहा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के ऊपर जो ख़तरा मंडरा रहा है उससे हम सभी वाकिफ़ हैं, जो आजकल सोशल मीडिया के थ्रू हम सब तक अल्हम्दुलिल्लाह पहुँच चुका है। और मज़ीद उसके ऊपर मैं एक आयत तिलावत करूँगा, उसके ज़ेर बहस में आपको कुछ बताना चाहूँगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमा यनहाकुमुल्लाहु अनिल लज़ीना क़ातलूकुम फ़िद्दीन व अख़रजूकुम मिन दियारिकुम व ज़ाहरू अला इख़राजिकुम अन तवल्लहुम। ये एक आयत है, इसका तर्जुमा क्या है? और यकीनन अल्लाह ताला ने आपको मना किया है दोस्ती लगाने से उन लोगों से जिन्होंने आपसे लड़ाई झगड़ा किया है, आपको मारने की कोशिश की है, आपको अपने मुल्क से, आप ही के मुल्क से भगाने के ऊपर एक दूसरे की मदद की है। ये इस आयत का मफहूम है। तो आप उनसे क्या करें? उनसे बच करें। अल्लाह ने आपको मना किया है। तो यकीनन ये आयत का जो शायन नुज़ूल है उससे बहस नहीं करनी, और यकीनन ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ये आयत करीमा नाजिल हुई थी उस वक्त के माहौल के एतबार से। लेकिन अगर आज हम देखें अपने मुल्क के अंदर तो कोई माहौल दूसरा नहीं है। हमें भी वही चीज़ देखने को मिलती है कि हमारे खिलाफ तमाम प्रोपेगेंडे किए जा रहे हैं। अगर तुम जय श्री राम कहोगे तो मुल्क में रहोगे, वरना भागो। तो ये एक दूसरे की मदद कर रहे हैं, और हमें जहां देखो वहां मॉब लिंचिंग्स हो रही हैं, जहां देखो वहां हमें मारा जा रहा है, जहां देखो वहां हमारी बच्चियों की इफ़्फ़त और असमत को तार तार किया जा रहा है। अपने इल्म के एतबार से कुछ नहीं बोला, लेकिन मेरी जो ज़ात है अल्लाह ने उसे हक दिया है बोलने का और सवाल करने का, तो मैं सवाल करता हूँ। जैसे कि मौलाना सज्जाद नोमानी साहब ने जो एक बयान दिया है, और वो किस कायद के ऊपर दिया है उससे आप बखूबी वाकिफ होंगे। पहले आप थोड़ा सा बयान सुनिए, फिर मैं आपको वजाहत करता हूँ इसकी। एक जुमले ने रात भर तड़पाया है कि मुल्क पहले है मिल्लत बाद में। 100% गलत है ये बात। मिल्लत पहले है, मिल्लत ने हमको मुल्क की मोहब्बत सिखाई है कि ये बात बिल्कुल वाज़ेह रहनी चाहिए। हम सब के लिए कुरान पहले है। तो आपने फरमाया जालिम की मदद ये है कि उसको जुल्म से रोको। तो जुल्म सहते रहना ये इस्लाम की तालीम नहीं है। कुरान मजीद ने जिन मुशरिकीन के बारे में ये कहा है कि लतजिदन्न अशद्दन्नासि अदावतन लिल्लज़ीना आमनू अल्लज़ीना अशरकू, ये मुशरिकीन हम वतन थे या ये कोरिया शुमाली से आए थे, ये जापान से आए थे, ये अंग्रेज लोग थे? ये क्या गैर कुरानी बातें कह रहे हैं उलमा। सामने बैठे हुए मुतक़िदीन होते हैं, वो तालियां बजा देते हैं। तो हमारे मोहतरम कायद, मैं भी उनका बहुत बड़ा मोतक़िद हूँ और मैं इस तंजीम का मोतक़िद हूँ, लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि मैं अंधभक्त नहीं हूँ कि वो कुछ भी बोले, कुछ भी करें, उसको तस्लीम किया जाए, ऐसा नहीं हो सकता है। और यकीनन उन्होंने जो अल्फाज बोले हैं और जो बातें कही हैं वो यकीनन वो शरीयत के खिलाफ मुझे नज़र आती हैं। मेरा इल्म जहां तक मैंने पढ़ा है, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप किताबुल्लाह उठाइए, रसूलुल्लाह के अक़वाल उठाइए, अफ़आल उठाइए, आपकी तकरीरात उठाइए, सहाबा का इज्मा उठाइए, किसी भी मुज्तहिद का आप इज्तिहाद उठा के देखिए, कहीं भी ये नज़र नहीं आएगा कि शरीयत से पहले मुल्क आपके लिए आ जाएगा। कहीं भी आपको ये नज़र नहीं आएगा आपका मुल्क आपकी मिल्लत से पहले है। अगर कहीं है तो मैं चैलेंज करता हूं कि आप मुझे दिखाएं। मैं बहुत छोटा हूं, मेरे पास इल्म नहीं है, लेकिन इतना दावा जरूर कर सकता हूं कि कहीं से आप साबित नहीं कर सकते, क्योंकि रसूलुल्लाह का हुक्म, रसूलुल्लाह की इताअत और शरीयत मुतहरा की पैरवी जो है, और शरीयत मुतहरा का तहफ़्फ़ुज़ और अल्लाह पर ईमान जो हमारा कर्तव्य बोलते ना, जो फरीज़ा है, वो सबसे पहला फरीज़ा हमारा यही है कि हम अल्लाह के ऊपर ईमान लाए, रसूलुल्लाह की इताअत करें और शरीयत मुतहरा का तहफ़्फ़ुज़ ये हमारे ऊपर लाजिम है। और आज कोई भी आके बोल देता है, मुझे हैरत होती है इन अल्फाजों से कि कोई भी आके बोल देता है, और वो भी एक इल्म के एक आला पैमाने पर फाइज आदमी आके ये कह देता है कि हमारे लिए मुल्क पहले और मिल्लत बाद में। जरा ईमान को खंगालने की आपको जरूरत है। आपने ये जो कहा है कि मुल्क पहले और मिल्लत बाद में, अगर आपका एतकाद भी यही है तो मैं बड़ा न बोलूं, ज्यादा न बोलूं, मैं गुलू न करूं बात में, तो आपको कलमा पढ़ने की जरूरत है। आप अपने अल्फाज पे गौर कीजिए। मजीद आपने ये कहा कि वो हमारे अपने, इनसे लड़ा नहीं जाएगा। लड़ने को आपको कोई नहीं कह रहा, ये उस वक्त के लिए है। अल्लाह ने यकीनन मना किया कि आप लड़ाई मत करें। यकीनन कुरान हमको इसकी दावत देता है कि आप लड़ाई मत करें, इसकी तालीम कुरान हमको देता है कि आप लड़ाई मत करें। लेकिन कब? जब मद्दे मुकाबिल भी आपका खामोश बैठा हो। मद्दे मुकाबिल तो नामों से रिसालत पे कीचड़ उछाले जा रहा है, अम्मा आयशा के ऊपर कुछ भी बकिया जा रहा है, लेकिन आप कहते हैं खामोश बैठो, इसी में मुल्क का तहफ़्फ़ुज़ है। मुल्क का तहफ़्फ़ुज़ ये नहीं। आज देखिए कि आपका ईमान इसकी इजाजत देता है कि रसूलुल्लाह के नामूस पर कोई कुछ भी बकता रहे, रसूलुल्लाह को कोई भी गालियां देता रहे, आप उसको बर्दाश्त करते रहे। ऊपर से कि हमारे भाई हैं, इनको माफ कर देना चाहिए।
اگر بھائی ہیں تو ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ میں بھی ان کے جذبات کو مجروح نہ کروں، میں بھی ان کی عزت نفس کو مجروح نہ کروں. اور یقیناً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک اس کے ماں باپ اولاد اور تمام دنیا سے اس کے لیے میں افضل نہ ہو جاؤں، وہ اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا. آپ نے یہ کیسے الفاظ بول دیے، ملک پہلے ملت بعد. مولانا سجاد نعمانی صاحب نے جو بیان دیا اس میں انہوں نے کہا کہ اگر ایسا ہی ہے جیسا آپ کہنا چاہ رہے کہ ہر چیز کا مسئلہ خاموشی ہے، ہر چیز کا مسئلہ صبر ہے، تو جو ہمارے مجاہدین جنہوں نے اس ملک کو آزاد کرانے میں، انگریزوں سے لڑنے میں اور دین کے تحفظ کے لیے جنہوں نے اپنی جانوں کی قربانی دی ہے، انہوں نے غلط کیا ہے تو ان کے اوپر سب سے پہلا اعتراض اٹھنا چاہیے. تو اس کے اوپر جواب یہ ملتا ہے کہ انہوں نے دوسرے لوگوں سے لڑا، انگریزوں سے لڑا ہے. تو میں آپ سے سوال کرتا ہوں، کیا رسول اللہ نے جن سے لڑائی کی ہے یا جن سے جہاد کیا گیا ہے دین کو بچانے کے لیے، جن سے مقابلہ کیا گیا ہے، کیا وہ لوگ باہری تھے؟ وہ عرب ممالک کے نہیں تھے؟ کیا اللہ کے رسول کے خاندان سے تعلق نہیں رکھتے تھے؟ کیا صحابہ کے خاندان سے تعلق نہیں رکھتے تھے؟ سمجھ میں نہیں آتا ہمارے ایمان کو کیا ہو گیا. درخواست ہے کہ ہر مسئلے کے اندر کوئی بھی مسئلہ ہو، چاہے وہ ہمارے یہاں موب لنچنگ کا مسئلہ، اس پہ خاموشی، چاہے وہ کسی کی عزت و عصمت تار تار کی جا رہی اس پہ خاموشی، مساجد کو منہدم کیا جا رہا اس پہ خاموشی، ہمیں یہاں سے نکالنے کی بات کی جا رہی اس پہ خاموشی. یہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ اگر آپ ان تمام چیزوں کو مصلحت کا جامہ پہنا کر اپنی بزدلی کو چھپانا چاہتے ہیں تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں تھوڑی سی ہمت لائیے. اور اگر حق بولنے کی ہمت نہیں ہے تو خدا کے واسطے اس طرح کے بیانات مت دیجیے اور اس طرح سے لوگوں کے عقائد کو خراب مت کیجیے کہ ہمارے لیے ملک پہلے اور ملت بعد میں. نہیں، ہمارے لیے ملت سب سے پہلے، ہماری جانوں سے بھی افضل ہے. ملت پہلے ہے، ملک بعد میں ہے. ملت نے ہی ہم کو سکھایا کہ ملک کا تحفظ ہماری ذمہ داری ہے. ملت نے ہمیں سکھایا کہ ملک کے ساتھ محبت ہماری ذمہ داری ہے. میری گزارش ہے تمام لوگوں سے، آپ معتقدین بنیے، جتنے بھی اس تنظیم کے ساتھ جڑے آپ معتقد بنیے، لیکن اندھ بھکتی مت کریے. جو چیز غلط ہے اس کو غلط کہنے کی ہمت رکھیے. ہر چیز پہ جی حضوری کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ خود اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچیں کہ آپ کے لیے ملت پہلے ہے یا آپ کے لیے ملک پہلے ہے. اگر کسی ملک میں آپ کی ملت کو مجروح کیا جا رہا ہے، آپ اس ملک کو پسند کریں گے؟ اس ملک کے لوگوں کو پسند کریں گے جو آپ کی ملت کو مجروح کر رہے ہیں؟ رسول اللہ کی عزت کو جو تار تار کر رہے ہیں، آپ اس کو پسند کریں گے؟ اور یقیناً اگر آپ اس کو پسند کرتے ہیں تو میں آپ سے کہتا ہوں آپ کا ایمان مر چکا ہے، کہ غیرت ایمانی مر چکی ہے. آپ کو اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. تو خدا کے واسطے دوسرے کے جذباتوں کو، دوسرے کے اعتقاد کو اس طرح برباد مت کیجیے. اور میری درخواست ہے تمام ناظرین سے، جتنے مجھے پتا ہے یہ میری کلپ کوئی معنی نہیں رکھتی، لیکن کم از کم مجھے بولنے کا حق اللہ نے دیا ہے، میں بولوں گا، اور سوال کرنے کا حق میرے پاس موجود ہے. مجھے اس کا شریعت نے بھی اجازت دی اور سمویدھان نے بھی اجازت دی ہے. تو امید ہے آپ میرے سوال کو سمجھ گئے ہوں کہ اس کا جواب کسے دینا یہ بھی سمجھ گئے ہوں. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں کہ ہر مسئلے کے اندر مصلحت کا جامہ پہن کر لوگوں کو بیوقوف بنایا جا سکتا ہے؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں. امید ہے بات بھی سمجھے ہوں گے، اور میری بات ہو سکے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اس وجہ سے نہیں مجھے کوئی لالچ ہے، بلکہ اس وجہ سے کہ یہ بات پہنچ جائے جہاں تک میں پہنچانا چاہ رہا ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.